बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान में जारी हाइब्रिड रजीम, गुज़श्ता तकरीबन 4 बरसों से जारी हाइब्रिड रजीम अब अपनी आखिरी सांसें ले रहा है। वो जो रब ताला की ज़ात का वादा है कि हक़ एक न एक दिन आखिरकार ज़रूर गालिब आकर रहता है, ऐसा ही होने जा रहा है। इस्लामाबाद के सियासी ड्राइंग रूम्स में रात गए एक ऐसी ऑडियो लीक कर चर्चा था जिसे बाकायदा तौर पर नवाज शरीफ की जानिब से पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट पर, फील्ड मार्शल पर बाकायदा तौर पर हमला करार दिया जा रहा है। ज़रा ये दावा कर रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब की एक ऐसी ऑडियो सामने आई है जिसमें नवाज शरीफ साहब बाकायदा तौर पर इस बात का एतराफ़ कर रहे हैं कि 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुकाबले में मुस्लिम लीग नवाज को इबरतनाक शिकस्त हुई। इमरान खान 200% जीता, हम 200% हारे। और इसके साथ साथ इन तमाम तर मामलात के अंदर वो पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के किरदार का जिक्र कर रहे हैं। ये ऑडियो ऐसे हलकों तक जा पहुंची है जिनके मुतल्लिक ये कहा जा रहा है कि आइंदा आने वाले चंद दिनों में नवाज शरीफ की ये ऑडियो जारी करके नवाज शरीफ, मुस्लिम लीग नवाज और मरियम नवाज साहबा के हवाले से मुस्तकबिल की जो मनसूबाबंदी है ताकतवर हलकों की, वो सामने लाई जाएगी। दूसरी जानिब सूरत हाल ये है कि इस वक्त 8 फरवरी 2026 के एहतजाज के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तैयारियां ज़ोर शोर से जारी हैं। पाकिस्तान की 7 इकाइयों के अंदर पाकिस्तानी अवाम बाहर निकलने को तैयार हैं और सुहेल खान आफरीदी साहब की जानिब से शुरू की गई अवामी राब्ता मुहिम के बाद, चाहे वो पंजाब के अंदर हो, चाहे वो सिंध के अंदर हो, चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हो, बलूचिस्तान तो वो नहीं पहुँचे, लेकिन अपनी मदद आप के तहत बलूचिस्तान में भी बड़ी तादाद में नौजवान सड़कों पर निकले हुए हैं। और ये कहा जा रहा है कि 8 फरवरी 2026 यकीनी तौर पर किसी सूरत 8 फरवरी 2024 से मुख्तलिफ नहीं होगा। 8 फरवरी 2024 को 3 करोड़ से ज़ायद पाकिस्तानी अवाम ने घरों से निकलकर इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में वोट दिया था। और उसके बाद फिर पाकिस्तान की तारीख़ में वो हुआ जिसकी पाकिस्तान की तारीख़ क्या दुनिया की तारीख़ में मिसाल नहीं मिलती। रातों रात जाली फार्म 47 के ज़रिए इक़्तिदार एक ऐसे रवायती सियासी माफिया के हवाले कर दिया गया जिसकी सियासी दुकानें इमरान खान साहब ने हमेशा के लिए बंद कर दी थी। लेकिन मामला सिर्फ यहीं तक महदूद ना था। रवायती सियासी माफिया की दुकानें बंद होने की सूरत में पाकिस्तान के अंदर उन ताकतवर हलकों की दुकानें भी हमेशा के लिए बंद हो जानी थी जो कि गुज़श्ता 75 बरसों में पाकिस्तान में हुकूमतें बनाने और गिराने में अहम तरीन किरदार अदा करते रहे हैं। 2 अहम तरीन मामलात हैं जनाब। एक गज़ा बोर्ड ऑफ पीस का मामला है, दूसरा 8 फरवरी का एहतजाज है। और जूं जूं वक्त आगे बढ़ रहा है 8 फरवरी 2026 की जानिब पाकिस्तान के ताकतवर हल्के इस हवाले से बेचैन नज़र आते हैं कि वो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आने पाकिस्तान को इस एहतजाज से रोकें। इमरान खान साहब पर मुलाकातों के ऊपर पाबंदी लगाकर, उन्हें दीवार से लगाकर, उनकी फैमिली ज़राए को, उनके दोस्तों को, करीबी हलकों को डील और एनआरओ के लिए पैगाम भिजवा कर इमरान खान साहब को पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के साथ मामलात तय करने के ऊपर राज़ी करें। दूसरी जानिब गज़ा बोर्ड ऑफ पीस के हवाले से जनाब होता कुछ यूँ है कि इस्राइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू की जानिब से बाकायदा तौर पर इस बात की तस्दीक कर दी जाती है कि बेसिकली ये प्लान है क्या। वो कहते हैं कि गज़ा में फ़लस्तीनी रियासत के क़याम की इजाज़त नहीं होगी। इजाज़त देने से मुतल्लिक बातें हो रही हैं, ताहम ऐसा ना पहले हुआ है ना आइंदा होगा। अब ज़रा आप तसव्वुर कीजिए कि पाकिस्तान के चुनतखब वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब हों, पाकिस्तान के अस्करी हलके हों, उनकी जानिब से पाकिस्तानी अवाम को क्या तासुर दिया जा रहा था और बार बार पाकिस्तान की वज़ारत ख़ारजा, पाकिस्तान का दफ्तर ख़ारजा इस हवाले से बयानात जारी कर रहा था कि जनाब गज़ा में फ़लस्तीनी रियासत के क़याम की पाकिस्तान हमायत करता है। और अपने इसी नुक्ता नज़र के साथ पाकिस्तान गज़ा बोर्ड ऑफ पीस के अंदर गया है। लेकिन अब बाकायदा तौर पर इस्राइली वज़ीर-ए-आज़म
नेतन्याहू की जानिब से भी बड़ा वाज़ेह और साफ ऐलान कर दिया गया है। दूसरी जानिब डोनाल्ड ट्रंप साहब ने भी ऐलान किया है कि आज से वस्त मुद्दती इंतखाबात की मुहिम शुरू कर रहे हैं। इसके क्या मकासद हैं, इस मौके के ऊपर उन्होंने ये बात क्यों कही। उन्होंने कहा जी अगर हम वस्त मुद्दती इंतखाबात हार गए तो अमेरिका बहुत कुछ खो देगा। डोनाल्ड ट्रंप साहब अपनी इंतखाबी मुहिम की जानिब बढ़ रहे हैं। उस इंतखाबी मुहिम में कामयाबी हासिल करने के लिए, वस्त मुद्दती इंतखाबात के अंदर कामयाबी हासिल करने के लिए तमाम इस किस्म के हरबे वो मखसूस कम्युनिटीज़ के वोट हासिल करने के लिए कर रहे हैं। और इन तमाम तर मामलात में जहाँ कुछ ममालिक डोनाल्ड ट्रंप साहब के साथ हैं, वहीं पाकिस्तान का किरदार भी बड़ा मानी खेज़ है। और उस किरदार की वजह क्या है, मियाँ शहबाज शरीफ साहब की चुंतखब हुकूमत और पाकिस्तान के मौजूदा ताकतवर हल्के ये यकीनी तौर पर यह बात चाहते हैं कि अमरीकी अवान नुमाइंदगान के अंदर अमरीकी कांग्रेसमैन की जानिब से पाकिस्तान की अस्करी और सियासी क़यादत, मौजूदा अस्करी और सियासी क़यादत के हवाले से जो कानून साजी करने के हवाले से बिल पेश किया गया था, जो अमरीकी वजारत ख़ारजा को ख़त लिखा गया था, अब आहिस्ता आहिस्ता वो वक्त करीब आ रहा है कि एक बार फिर अमरीकी कांग्रेसमैन की जानिब से प्रेशर बढ़ेगा। ऐवान नुमाइंदगान के अंदर मखसूस मुद्दत के अंदर वो कानून साजी करने को कहा गया था और अब वो अरसा तकरीबन मुकम्मल होने को है और एक बार फिर अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान में अमरीकी कांग्रेसमैन की जानिब से दबाव आएगा। और इसी को सामने रख कर डोनाल्ड ट्रंप साहब पाकिस्तान की मौजूदा चुंतखब हुकूमत से अपने तमाम तर मुतालबात मनवा रहे हैं और पाकिस्तान की मौजूदा चुंतखब हुकूमत ये मुतालबात मानने के ऊपर मजबूर है। और बदले में उनकी ख्वाहिश सिर्फ़ और सिर्फ एक है कि अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान हो, अमरीकी कांग्रेसमैन हो, डोनाल्ड ट्रंप इंतज़ामिया हो, आलमी इस्टेब्लिशमेंट हो, अमरीकी इस्टेब्लिशमेंट हो, वो पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों के ऊपर बात ना करें। वो पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों के ऊपर आंखें बंद रखें। जो कुछ पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब के साथ हो रहा है उसके ऊपर वो आवाज़ ना उठाएं, क्योंकि बाकायदा तौर पर अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान के अंदर 45 से 50 के करीब आइन साज़ों ने बाकायदा तौर पर ख़त लिखा था पाकिस्तान की मौजूदा अस्करी क़यादत का नाम लेकर, जनरल आसिम मुनीर फील्ड मार्शल साहब का नाम लेकर उन पर पाबंदियों के हवाले से बात की थी। इमरान खान साहब का नाम लेकर यह बात की थी कि पाकिस्तान के अंदर सियासी कैदी इमरान खान साहब, और अब आलमी मीडिया भी इसको रिपोर्ट कर रहा है, 100 के करीब दिन हो गए, 100 दिनों के करीब हो गए जनाब इमरान खान साहब को कैद तन्हाई में रखा गया है। उनकी सेहत के हवाले से तशवीशनाक खबरें सामने आ रही हैं। दूसरी जानिब इमरान खान साहब की जो कैद है उसको 900 से ज़ायद दिन हो गए हैं। और वो जो इमरान खान साहब के मुखालफिन कहा करते थे कि ये जनाब 9 दिन भी कैद नहीं काट सकेंगे, अब इस वक्त वो अब जो है वो उंगलियां दांतों में दाबे बैठे हैं जिस बहादुरी के साथ इमरान खान साहब ने कैद काटी। और अब सूरत हाल ये है कि वो इमरान खान साहब के नाम, इमरान खान साहब की तस्वीर या इवन कैदी 804 का जो लफ्ज़ है वो इस हद तक भी उनके अंदर हिम्मत नहीं है कि अगर कोई पाकिस्तान में, लाहौर में, पंजाब में बसंत के मौके पर अगर कोई पतंग इमरान खान साहब के नाम के साथ, कैदी 804 के नाम के साथ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्टी परचम के रंगों के साथ उड़ती है तो वो भी उनके लिए तकलीफ़ का बायस है। और अब बाकायदा तौर पर इस हवाले से भी नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। लेकिन अगर हम बात करें उस ऑडियो के हवाले से जिस ऑडियो का शोहरा है रात के मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर, तो वो यकीनी तौर पर एक बड़ा हाइब्रिड रजीम के लिए एक बड़ा फॉल आउट, एक बड़ा बैकफायर, क्योंकि कहा यह जा रहा है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब के सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका था और गुज़श्ता चंद दिनों से मार्केट के अंदर, पाकिस्तान की पॉलिटिकल मार्केट के अंदर इस किस्म की खबरें लीक की जा रही थी, छोड़ी जा रही थी। कहा यह जा रहा था कि इमरान खान साहब की ऑडियोज़ और वीडियोज़ अडयाला जेल के अंदर जो हैं वो रिकॉर्ड की गई हैं और वो ऑडियो और वीडियो लीक की जाएंगी और इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ एक प्रोपेगेंडा जो है वो करने की कोशिश की जाएगी। लेकिन इसी दौरान ख़बरें कुछ इस किस्म की सामने आ गई कि 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन के हवाले से बाकायदा तौर पर ये मियाँ नवाज शरीफ साहब की जानिब से एक बाकायदा तौर पर एतराफ़ है। कहा यह जा रहा है कि अपनी एक फैमिली गैदरिंग के अंदर जहाँ पर मरियम नवाज साहबा भी मौजूद हैं, मियाँ नवाज शरीफ साहब ये गुफ्तगू कर रहे हैं
اور اس گفتگو کے اندر اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے جو انہوں نے لفظ استعمال کیے ہیں، کہا یہ جا رہا ہے کہ جو پروپیگنڈا عمران خان صاحب کے حوالے سے کیا جا رہا تھا، یہ الفاظ جناب اگر اس عمران خان صاحب کے حوالے سے کیے جانے والے پروپیگنڈے کے سامنے رکھیں تو یقینی طور پر میاں نواز شریف صاحب اور مسلم لیگ نواز اور شریف خاندان جو ہے مستقبل کے اندر جا کے شدید پریشانی سے دوچار ہو سکتا ہے۔ لیکن کیونکہ معاملہ یہاں پر بھی وہی ہے، ایک دوسرے کو ڈرا دھمکا کر، عمران خان صاحب کو سامنے دکھا کر، عمران خان صاحب کے بغض میں ایک دوسرے کے ساتھ یہ صرف اور صرف ان کے اتحاد جو وہ جس کو کہا جانا چاہیے نا کہ زور زبردستی کی شادی، یہ معاملہ بالکل وہی ہے، اور اسی فارمولے کے اوپر پاکستانی اسٹیبلشمنٹ اور مسلم لیگ نواز اس وقت جو ہیں وہ چل رہے ہیں۔ اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اس آڈیو لیک کے اندر پہلی بار میاں نواز شریف صاحب کا باقاعدہ طور پر اعتراف سامنے آیا، جس میں موصوف یہ فرما رہے ہیں کہ وہ نہ صرف لاہور کی یاسمین راشد صاحبہ کے مقابلے میں لاہور کی نشست ہارے، بلکہ اسی طرح سے وہ ہری پور ہزارہ کی نشست بھی پاکستان تحریک انصاف کے مقابلے میں ہارے، اور وہ ایک قسم کی اس بات کی اپنی توجیہات پیش کر رہے ہیں اس قیادت کے حوالے سے بھی، خاص طور پر خواجہ سعد رفیق اور رانا ثناء اللہ کے حوالے سے یہ کہا گیا تھا کہ انہوں نے میاں نواز شریف صاحب کو اس بات کا مشورہ دیا تھا کہ وہ جناب یہ اقتدار قبول نہ کریں، پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کو حکومت بنانے دیں، کیونکہ وہی سنگل لارجسٹ پارٹی کے طور پر سامنے آئے ہیں۔ لیکن اس کے بعد پھر میاں نواز شریف صاحب کو ڈرایا گیا، میاں نواز شریف صاحب کو بتایا گیا، انہیں یہ کہا گیا کہ جناب اگر آپ نے اقتدار نہ لیا، یہ جعلی قسم کا اقتدار، تو آپ کی مستقبل کے اندر جو سیاسی دکانیں ہیں وہ جناب ہمیشہ کے لیے بند ہو جائیں گی۔ اچھا، اگر ہم دیکھیں نا اپریل 2022 سے لے کے آج تک یہ جو پاکستان کا روایتی سیاسی مافیا ہے یا جو پاکستان کے طاقتور حلقے ہیں، ان کی جانب سے ایک دوسرے کو ڈرا کر، یعنی جہاں اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی کو ڈرایا گیا، دھمکایا گیا اور کہا گیا کہ جناب عمران خان صاحب اگر آگے تو جناب آپ کی سیاسی دکانیں ہمیشہ کے لیے بند ہو جائیں گی، تو اس سے پہلے جناب جنرل باجوہ صاحب کو اور پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی کی جانب سے یہ کہا جاتا رہا کہ جناب اگر آپ نے ہمارے ساتھ مل کر عمران خان صاحب کی حکومت جو ہے وہ نہ گرائی، عمران خان صاحب کا راستہ نہ روکا، تو عمران خان صاحب پاکستانی سیاست کے اندر پاکستان کی طاقتور اسٹیبلشمنٹ کا کردار ہمیشہ کے لیے ختم کر دے گا۔ اور پھر لندن پلان کے نتیجے میں جو کچھ ہوا وہ آپ کے سامنے ہے۔ عمران خان صاحب مسلسل اس حوالے سے پاکستانی عوام کو جو ہے وہ اعتماد میں لیتے رہے۔ اب یہ آڈیو سامنے آنے کے بعد جس کے حوالے سے یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ اس کی کچھ تفصیلات پاکستان تحریک انصاف کی قیادت تک بھی پہنچی ہیں، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اس آڈیو کے کچھ کلپس پاکستان تحریک انصاف تک بھی پہنچے ہیں اور کسی مناسب وقت پر وہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کی جانب سے جاری کیے جائیں گے، ممکنہ طور پر 8 فروری 2026 کو، جب 2 سال کا عرصہ ہو جائے گا ان جعلی نتائج کو، جو کہ ایک الیکشن کے نتیجے میں جعلی نتائج کے ذریعے پاکستان تحریک انصاف کا مینڈیٹ چرایا گیا۔ اس موقع پر پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے یہ آڈیو لیک جو ہے وہ سامنے آ سکتی ہے، جس کی وجہ سے ایک بڑا کوہرام جو ہے وہ مچے گا کہ کس طرح سے وہ شخص کہ جو پاکستان کے اندر 3 مرتبہ وزیر اعظم بنا پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی مدد کے ساتھ، وہ اس مرتبہ جب پاکستان اسے لایا گیا ایک ڈیل کے تحت عمران خان صاحب کا راستہ روکنے کے لیے، تو پھر اس کے ساتھ پاکستانی عوام نے کیا کیا، اور وہ یہ بات تسلیم کر رہا ہے کہ کس طرح سے عمران خان صاحب کے مقابلے میں انہیں ایک ایسی شکست ہوئی جس کی پاکستان کی انتخابی تاریخ میں کسی قسم کی مثال نہیں ملتی۔ اس کے ساتھ ساتھ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے بھی موصوف نواز شریف صاحب نے جس قسم کے الفاظ استعمال کیے، اس حوالے سے بھی کہا جا رہا ہے کہ جناب یہ ایسے الفاظ ہیں جو آگے چل کر میاں نواز شریف اور پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے درمیان ایک نئی جنگ کا آغاز جو ہے وہ کرا سکتے ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ بھی ایک مناسب موقع کے انتظار میں ہے۔ کیا وہ موقع DJSI صاحب کی تبدیلی کا ہو سکتا ہے؟ اس موقع کے اوپر وہ اسٹیبلشمنٹ اس قسم کی آڈیوز جو ہے وہ سامنے لا کر مزید وہ تمام تر کام جو کہ مسلم لیگ نواز سے کرائے جانے ہیں وہ جناب مسلم لیگ نواز سے کرائے جائیں گے۔ صورتحال اس وقت یہ ہے کہ اڈیالہ جیل کے اندر عمران خان صاحب سے منگل اور جمعرات کے دن ملاقاتوں کے حوالے سے باقاعدہ طور پر عدالتوں کی جانب سے احکامات موجود ہیں، عدالتوں کی جانب سے فیصلے موجود ہیں، اور ان فیصلوں کے نتیجے میں اگر عمران خان صاحب سے ملاقاتیں کروائی جاتی تو اس کے بعد کیا ہوتا؟ عمران خان صاحب کا یقینی طور پر بیان، ہفتے میں 2 بیان عمران خان صاحب کے ان کے ایکس اکاؤنٹ پر جو سامنے آتے ہیں، وہ جو بیان ہیں
ان سے پاکستان کے طاقتور حلقے یا موجودہ جو چنتخب حکومت ہے اس وقت پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی، وہ کتنی خوف زدہ ہے، اس بات کا اندازہ اسی سے لگایا جا سکتا ہے کہ عمران خان صاحب سے ان ملاقاتوں کے اوپر بھی پابندی لگا دی گئی۔ 100 سے زائد دن ہو گئے، عمران خان صاحب کا کوئی ایسا پیغام بھی پاکستانی عوام کے سامنے نہیں آیا۔ مقصد مطلب ان کا صرف اور صرف یہ کہ عمران خان صاحب کو پاکستانی عوام کے ذہنوں سے محو کر دیا جائے، پاکستانی عوام کے دلوں سے نکال دیا جائے۔ لیکن ابھی تک گزشتہ 4 برسوں کے اندر جتنے بھی اقدامات ان کی جانب سے اٹھائے گئے وہ جناب الٹ ثابت ہوئے۔ اب حالیہ اقدام ہی کو دیکھ لیں کہ بڑے جوش و خروش کے ساتھ انہوں نے پنجاب کے اندر جو ہے وہ بسنت کا اعلان کیا، تو پھر اس قسم کی خبریں سامنے آنا شروع ہو گئیں کہ ہزاروں کی تعداد میں لاہور کے اندر ایسی پتنگیں بن چکی ہیں جن پر قیدی 804 عمران خان کی تصویر ہے، عمران خان کا نام ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جناب پاکستان تحریک انصاف کے سبز اور لال رنگوں والی پتنگیں بڑی تعداد میں مارکیٹ میں موجود ہیں، اور پھر اس خوف کی وجہ سے ایک ایسا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا جاتا ہے کہ جس کی اس وقت ملکی تو کیا بین الاقوامی میڈیا کے اوپر بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ ہے جناب اس ہائبرڈ رجیم کی اوقات کہ وہ اس بسنت فیسٹیول کے موقع پر بھی عمران خان صاحب کے خوف کا شکار ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد